बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अब्दुल्ला भट्टी। आज सबसे पहले जो अभी मैं आपको खबर देने लगा हूं वो बहुत इम्पोर्टेंट है। वो इस लिहाज से कि मौलाना फजल रहमान और क्योंकि के अंदर जो इस वक्त लॉ एंड आर्डर की सिचुएशन बिल्डअप हो चुकी है, उसके हवाले से मुख्तलिफ किस्म की जो यानी कि खबरें आ रही हैं, ख़ास तौर पे सवाल के हवाले से और इस तरह के जो यानी कि वहाँ सिचुएशन बिल्डअप हुई है, तो उस हवाले से अब उसके पीछे कुछ मुहर्रिकात जो यानी कि कहा जा सकता है मुबैना तौर पे, और वो ये हैं कि जो अभी मौलाना फजल रहमान साहब का इस हवाले से एक बयान आया है कि जो सवाल के अंदर और इस किस्म की जो सिचुएशन यानी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट हो चुकी है, तो लिहाजा इस सूरत में उसने मौलाना फजल रहमान ने वफाकी हुकूमत से ये मुतालबा किया है। अब ये देखो कि इनके मुतालबात मौलाना फजल रहमान ने क्या मुतालबा किया है कि के अंदर गवर्नर राज लगा देना चाहिए हुकूमत को, जो सवाल और इस किस्म की सिचुएशन है, क्योंकि जो सूबाई हुकूमत है वो वहाँ यानी कि हालात नॉर्मल यानी कि वहाँ अमन अमान बरकरार रखने में नाकाम हो चुकी है। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या जो सवाल के अंदर सिचुएशन क्रिएट हो गया उसके पीछे क्या यानी ये सियासी महरक़ात है, क्या उसके अंदर क्या वाक़ई यानी बैरूनी यानी लोग वहाँ मुलव्वस है, या अंदरूनी कुछ इस तरह के हालात क्रिएट किए जा रहे हैं। इस हवाले से मौलाना फजल रहमान साहब को वाज़ेह पैगाम देना चाहिए। इस हवाले से वाज़ेह तौर पे उनको अपना यानी कि मुद्दा बयान करना चाहिए कि इसके पीछे उन जो उन्होंने ये लाइन बोली है, इसके पीछे उनका यानी कि क्या वजह थी, क्या मुहर्रिकात थे, क्या लब्बे-लुबाब था और क्या यानी कि उनकी इंटेंशन क्या थी। और ये जो उन्होंने बयान दिया ये बड़ा ख़तरनाक है। तो इसका मतलब ये है कि जो के अंदर इस वक्त सिचुएशन लॉ एंड ऑर्डर की ख़राब हो चुकी है, उसके पीछे क्या ये मतलब सियासी पॉलिटिकली लोग ये कर रहे हैं, तो ये बड़ा एक ख़तरनाक है। और इस हवाले से मेरे ख्याल में सीरियस किस्म का यानी कि नोटिस लेना चाहिए। और इस हवाले से ख्वाजा आसिफ का एक बयान भी आ चुका है कि ये वाला जो इस वक्त के अंदर जो सिचुएशन यानी कि ख़राब हो चुकी है, वो सूबाई हुकूमत का मसला है, वो वफाकी हुकूमत का मसला नहीं। और अगर सवाल के अंदर कुछ होता है तो अगर, लेकिन अभी तक हमने यानी कि जो 2009 वाली सिचुएशन थी वो अभी दोबारा हमने क्रिएट करने की यानी कि वहाँ ऑपरेशन और इस तरह के जो आईडीपीज वाला सेटअप वहाँ हमने लगाया था, वो अभी हमारी यानी कि उस हवाले से कोई फैसला नहीं हुआ। लेकिन ये है कि यहाँ से आप ये देखो कि मुल्क का वजीर दिफा क्या कह रहा है, उसको यानी कि आप जब इस किस्म के हालात होते हैं, मेरे ख्याल में सबको, चाहे वो सूबाई हुकूमत हो वफाकी हुकूमत हो, इन सब को मिल बैठ के और पाक अफवाज के साथ मिल के इनको शाना बशाना खड़े होके पाक अफवाज के, क्योंकि उन्होंने आमिर जानों के नजराने पेश करके 2009 के अंदर भी उन्होंने आमिर जानों के नजराने पेश करके ये वाली सवाल के अंदर, बल्कि पूरे के अंदर छोड़ो, कराची बलूचिस्तान के अंदर जो आज अमन है वो पाक अफवाज की वजह से, पाक अफवाज की कुर्बानियों की वजह से, जो उन्होंने अपनी 80,000 जानों का नजराना पेश करके ये मतलब कि ये अमन अमान लिया, ये ऐसे नहीं मिला, ये कोई ट्रे में हमें रख के नहीं मिला, इसके लिए पाक अफवाज ने अपनी जानों के नजराने पेश किए हैं। कई माँ के लखते जिगरों ने उन्होंने आपने यानी कि अब जानों के नजराने पेश करके ये अमन हासिल किया है। कई बहनों, कई यानी माओ बेटी बहनों के यानी कि उनके जो यानी कि भाई बाप शोहर, उन्होंने कुर्बानियां दे के उन्होंने आपने बच्चे यतीम करवाए, लेकिन इन्होंने आपने आपने लेकिन आपने मुल्क की आंच पे यानी कि अमन अमान पे कोई यानी कि सौदेबाजी नहीं की, उन्होंने आपने जानों के नजराने पेश करके यहाँ अमन अमान लिया। तो अब अगर इस किस्म के जो हालात पैदा हो रहे हैं और इस किस्म के बयान से आप ये अंदाजा लगा लें कि इनकी इंट्यूशन क्या है। और माशाल्लाह मौलाना फजल रहमान साहब ने आपको जमहूरियत का अलम बरदार कहते हैं, इनको ये सोचना चाहिए कि क्या ये गवर्नर राज आईनी तरीका है, इनसे पूछना चाहिए। और फिर कहते हैं कि जमहूरियत होनी चाहिए, जमहूरियत के अंदर ये स्टाइल होता है। इनको मेरे ख्याल में मौलाना साहब आप एक आलम दीन है, आपको किस किस्म की बातें करते हैं। अभी कहते हैं कि इमरान खान को इलेक्शन होगा तो ये हमारी मर्जी से होगा, पहले आप कहते थे ये जाली असम्बली है, ये हो गया, आज उसी असम्बली को आप कह रहे हैं कि हमारी मर्जी के मुताबिक जब हम चाहेंगे इसको खत्म करेंगे, जब हम चाहेंगे। उसी जाली असम्बली के अंदर आपका बेटा बैठा हो, उसी जाली असम्बली के अंदर आपका बेटा आज वफाकी वजीर बन के बैठा है, उसी असम्बली के अंदर आपके बाकी, और आपने भी भरपूर कोशिश की कि सदारत शेख की, लेकिन वन फॉर्चुनेटली हो नहीं सका। आप एक जानिब कहते हो ये जाली असम्बली है, दूसरी जानिब आप मजे उठाते हो। आप बताओ कि जो भी आपने रिसेंटली टर्की का टूर किया था एहसन इकबाल के साथ है सरकारी, वो किस बेस पे किया था। इस कौम के पैसों में आपने जो सरकारी ट्रिप करते हो वो किस कानून के तहत कर रहे हो। आप जो सरकारी मीटिंग्स के अंदर खासतौर पर नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग जो होती हैं, जो हसास मीटिंग होती हैं, जो इंटीरियर मिनिस्ट्री के अंदर आती हैं, वो जो जब इस तरह की मीटिंग और वफाकी जो कैबिनेट का इजलास होता है उसके अंदर आप किस हैसियत से बैठते हो, आपके पास क्या अथॉरिटी है, किस कानून के तहत बैठते हो।
آپ اس قسم کی جو باتیں کر رہے ہو، میرے خیال میں مولانا صاحب آپ کو سوچنا چاہیے۔ لوگوں نے یعنی کہ آپ نے جانوں کے یعنی کہ نذرانے پیش کر کے یہ امن حاصل کیا، اور آپ وہاں کیا کہہ رہے ہو کہ اس قسم کے جو حالات ہیں اس کے بعد یعنی کہ وہاں گورنر راج لگا دینا چاہیے؟ کیا یہ کس قسم کے آپ بیانات دے رہے ہیں؟ کیا گورنر راج لگنے کے بعد اتنا آسان ہے یعنی وہاں گورنر راج لگنا؟ کیا وہ لوگ یعنی خاموشی سے قبول کر لیں گے؟ آپ کیا لوگوں کو پیغام بجائے آپ نے اکٹھا مل بیٹھ کے ان کے یعنی کہ آپ تو بلکہ کے پی کے اور وہاں آپ کی ایک اچھی ورتھ بھی ہے، آپ وہاں کے لوگوں کے جو وہاں کے یعنی سواد کے کوئی جو ہیڈ ہے، وہاں کے جو ان کا جرگا سسٹم ان کے جو ہیڈ ہیں ان کے ساتھ مل بیٹھ کے بات چیت کرتے، درمیانی راستہ نکالتے، ان کو سمجھاتے، ان کو بلکہ صوبائی اور وفاقی حکومت مل کے اس حوالے سے یعنی کنسنسس بلڈ اپ کر کے ان لوگوں کے پاس جاتی، ان کو بتاتی، ان کے یعنی کہ جو یعنی کہ خد و خال ہے، ان کے جو یعنی کہ کچھ خدشات ہیں ان کو دور کرتی، اور وہ لوگ مانگی تو امن رہے ہیں نا، وہ کون سا یعنی کہ کوئی اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں؟ تو آپ بجائے ان کو یعنی کہ پاک افواج کے یعنی کہ ان کو خلاف اور ان کے یعنی کہ زہر اگلنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ پاک افواج کے خلاف اس قسم کے پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو میرے خیال میں آپ کو اس حوالے سے یعنی کہ تھوڑا سوچنا چاہیے اور سوچ سمجھ کے بیان دینے چاہیے کہ آپ کیا بیان دے رہے ہیں اور آپ کے بیان کی ورث کیا ہوگی۔ اور ماشاءاللہ وزیر داخلہ تو وہ ہے کہ ان کو صرف اس وقت پی ٹی آئی نظر آ رہی ہے، اس کے علاوہ ان کو کچھ نظر نہیں آ رہا، چاہے ملک کے اندر کچھ بھی ہو، ان کو یہ پتا ہونا چاہیے رانا ثناء اللہ صاحب آپ وفاقی وزیر داخلہ ہے، وہ ایک یعنی چھوٹے سے علاقے کے نہیں، کوئی چھوٹے سے کونسلٹ کے نہیں ہے علاقے کے، آپ وفاقی وزیر داخلہ ہے، اور یہ بارڈر اور اس قسم کی جو سچویشن ہے اس کو آپ نے ہینڈل کرنا ہے، اس کو آپ اس کی بھی ذمہ داری آپ کی، آپ انٹیریئر منسٹر ہیں، آپ دنیا کو کیا پیغام دے رہے ہیں، دنیا کو کیا بتا رہے ہیں؟ ایک بات یاد رکھو کہ وزیر اعظم کے بعد اگر سب سے عام کوئی ہوتا ہے تو وزیر داخلہ کا، کیوں؟ کیونکہ جب ملک کے اندر امن و امان ہوگا، سب کچھ یہ کریٹ کرنا یہ وزیر داخلہ کا کام ہوتا ہے، اور جب یہ آئے گا تو تبھی معاشی استحکام آئے گا نا، تبھی آپ کے یعنی کہ سیاحت کو فروغ ملے گا، یہ سب کچھ ہے۔ اور سوات یہ وہ علاقہ ہے کہ جس نے یہ بھی جو بڑی عید گزری ہے اس کے اوپر صرف سوات کے علاقے کے اندر اس کو ایشیا کا سوئٹزرلینڈ اسی لیے کہا جاتا ہے، اور اس کے اندر یعنی جو بڑی عید گزری ہے اس کے اندر اس نے صرف 7 ارب روپے کا یعنی کاروبار وہاں بزنس ہوا ہے، تو یہ صرف اسی صورت میں ممکن ہے نا جب یہ پاک افواج کی قربانیوں کی بدولت وہاں امن برقرار تھا، یہ امن کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا، تب یہ بزنس، اور اسی لیے اس کو یعنی کہ سوات کو تو ایشیا کا سوئٹزرلینڈ کہا جاتا ہے، تو آپ اس کے حوالے سے اس قسم کی نیگیٹیوٹی پھیلا رہے ہیں، اٹس مین کہ آپ وہاں کے لوگوں کو جو یعنی کہ وہاں بھڑکا رہے ہیں اور اس بد امنی پھیلانے میں آپ کی کردار ادا کر رہے ہیں، آپ کیوں پیغام دے رہے ہیں؟ کیا پیغام دے رہے ہیں؟ اس حوالے سے آپ کو وضاحت دینی چاہیے تھی، اور آپ پتہ نہیں کس قسم کے یعنی کہ بیانات دیتے، اور آپ پھر آپ نے آپ کو یعنی کہ علماء بھی کہتے ہو، میرے خیال میں آپ کو سوچ سمجھ کے اور ایک یعنی کہ ایک صحیح والا کردار ادا کرنا چاہیے، آپ کو تو بلکہ فرنٹ فوٹ پہ کھیلنا چاہیے تھا وفاقی حکومت کے ساتھ، اور خود مل بیٹھ کے آپ نے کنسنسس بلڈ اپ کرتے اور ان لوگوں کے ساتھ مل بیٹھ کے بات چیت کرتے، بجائے آپ بات چیت کرنے کے آپ یعنی معاملات کو اور بگاڑے جا رہے ہیں، اس حوالے سے میرے خیال میں آپ کو تھوڑا سوچ سمجھ کے بولنا چاہیے۔ تو آخر میں پلیز چینل سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ۔